ऐसे लोग ही क्यों इस दहशत गर्दी की भेंट चढ़ने पर मजबूर हैं? इस पर बात करने के लिए हम इस वक्त मौजूद हैं। इंसानी हुकूक के लिए बहुत सारा काम किया, स्पेशली औरतों के हुकूक के लिए बहुत सारा काम किया हिना जलानी साहिबा के पास। इनसे बात करते हैं कि आखिर इस तरह के वाक़यात का तदारुक कैसे मुमकिन है। अस्सलाम वालेकुम हिना जलानी साहिबा। हिना जलानी साहिबा, आपने भी यकीनन ये ख़बर सुनी होगी, तमाम लोगों के दिलों पर बिजली बनकर गिरी ये ख़बर। क्या फीलिंग्स थी आपकी इस खबर को सुनने के बाद? देखिए, ज़ाहिर है कि बहुत अफसोसनाक वाक़या है और इस वक्त तो हम उस बच्ची की सेहत के लिए दुआ कर रहे हैं सब। और मेरा ख़्याल है मुल्क में कोई ही ऐसा शख्स होगा जो उसकी सेहत के लिए दुआ नहीं कर रहा होगा या उसकी बच्ची के जो ख़यालात हैं और जो उसके काम हैं उस पर फ़ख्र नहीं कर रहा होगा। और मेरा ख़्याल है इस कौम की एक बदकिस्मती है कि ऐसे लोग जो इस कौम के लिए एक फ़ख्र होना चाहिए वो ही मुश्किलात से घिरे रहते हैं और उन्हीं को टारगेट किया जाता है नुकसान के लिए। और ऐसे लोग जो उनको टारगेट करते हैं वो साफ बच निकलते हैं। आपने कहा कि इसका किस तरीके से हम इस चीज़ का मदावा करें कि यहाँ पर इस मुल्क में लोगों की ज़िंदगी, उनकी इज़्ज़त और उनके इमलाक महफूज रहें। ज़ाहिर है इसका एक ही आंसर है कि ऐसे दहशतगर्द और तशद्दुद पसंद लोग जो इस्लाम को या किसी भी कॉज को एक ज़रिया बनाकर अपने ही कौम को और इसके लोगों को नुकसान पहुंचाते हैं, उन लोगों के बारे में एक क्लियर पॉलिसी हमारी रियासती इदारों को बनानी चाहिए। हिना जलानी साहिबा, आखिर जिम्मेदारी किस पर आयद करें? मलाला पर जिसने अमन के लिए इतनी कोशिशें की, इंतज़ामिया पर जिन्होंने उसकी सिक्योरिटी के लिए कुछ नहीं किया, या हम तमाम पाकिस्तानियों पर जिनकी सोच चेंज होनी चाहिए? देखिए, मैं तो बहुत स्ट्रांगली ये बात बिलीव करती हूँ कि ये सिर्फ लम्हा दुआ के लिए नहीं है, सिर्फ ये एक हमारे लिए लम्हा नदामत है पूरी कौम के लिए। हमारे यहाँ हम में से बहुत से लोग हैं जो इस मामले में हमेशा लोगों को वार्न करते रहे हैं कि अगर आप इस किस्म के लोगों की ग्लोरिफिकेशन करेंगे या इनको स्ट्रिक्टली इनकी ख़त्म नहीं करेंगे इनकी इस मूवमेंट को, तो इस मुल्क को नुकसान होगा। लेकिन इसके बावजूद मैं समझती हूँ हम सब इस चीज़ में ख़ताकार हैं कि ऐसे लोगों को पिछले कई बरसों से हमने पलने दिया है। रियासती इदारों के छाँव के तले पले हैं ये। और इसके साथ साथ जब हमारे यहाँ नुकसान इन्होंने पहुँचाया है, उस नुकसान की तरफ इशारा नहीं किया गया। बहुत सी ऐसी फोर्सेस हैं जो इनकी उन क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को कवर देते हैं और बल्कि लोगों का दिमाग जो है दूसरी तरफ डाइवर्ट करते हैं और इनको ग्लोरीफाई करने की कोशिश करते हैं। मलाला के वाक़े में भी ऐसा ही हुआ। उसने एक अमन की पैगंबर का किरदार अदा किया, लेकिन उसे किस चीज़ की कीमत अदा करना पड़ी। आज वो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला है। हज़ारों, लाखों, करोड़ों हाथ इस वक्त उसकी ज़िंदगी के लिए दुआ गो हैं। दुआ के साथ साथ कभी कभी दवा की भी ज़रूरत पड़ती है। क्या हिना जलानी साहिबा, आप समझती हैं कि हमारे मुआशरे को उस दवा की ज़रूरत पड़ गई हुई है? हमारे माशरे को दवा की बहुत ज़रूरत है, लेकिन वो दवा वो ख़ुद भी हैं। बहुत से ऐसे मामलात हैं जिसमें अगर लोग इकट्ठे होकर अपनी आवाज़ सुना दें एक दफ़ा, तो उन लोगों की जुर्रतें कम हो जाएंगी जो आराम से आके हमारे मुल्क में कत्लो गारत का बाज़ार गर्म करते हैं और यहाँ पर रहते हुए यहीं के लोगों को नुकसान पहुँचाते हैं। उनकी हिम्मतें टूटेंगी। हिना जलानी साहबा, बहुत सी मलालाएँ यहाँ पर मौजूद हैं पूरे पाकिस्तान में जिनका इस्तेहसाल भी किया जाता है। जब भी मगरिब से आवाज़ बुलंद होती है इस तरह की इस्तेहसाली के ख़िलाफ़, तो हम लोग कहते हैं हमारी गैरत का मसला आ गया, हमारी हमियत पे हमला किया गया। लेकिन हम क्यों नहीं एक्नॉलेज करते कि हम लोगों की अपनी गलतियाँ भी शामिल हैं यहाँ पर? ये हमारी कौम की जहन की एक बीमारी है। देखिए, अगर आपका किसी ने क्रिटिसिज्म किया है और उसमें आपको नज़र आया है कि हमारी कमज़ोरी है, तो बजाय इसके कि आप मैसेंजर को गोली मारें, आप उस प्रॉब्लम को हल करें। बहुत सारी मलालाएँ यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त मलाला की हालत देखते हुए वो लोग अपना शौक़, अपना सब कुछ, जितनी जुर्रत उनके अंदर होगी वो सब फरामोश कर चुकी होंगी। वो कह रही होंगी हमें भी गोली लग जाएगी, हम भी शायद इसी तरह के हादसे का शिकार हो जाएंगी। मैं चाहती हूँ आप कोई एक ऐसा मैसेज दे सकें कि जिनसे उनकी हिम्मत एक दफ़ा फिर से जवान हो जाए। मैं ये समझती हूँ कि इंसानी हकूक़ के कारकुनों को बिल्कुल नहीं डरना चाहिए। हाँ, ये बात ज़रूरी है
کہ جب ایسے واقعات ہوتے ہیں اور خوف کا ایک ماحول پیدا ہو جاتا ہے تو انسانی حقوق کے کارکن اکٹھے ہو جائیں، اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھیں، اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھیں۔ بہت شکریہ حنا جیلانی صاحبہ، آپ کا، آپ نے ہمیں اتنا قیمتی وقت دیا۔ ان کا ایک ادارہ کڈز رائٹس جو ہر سال دنیا بھر سے 5 بچوں کو پیس ایوارڈ کے لیے نامینیٹ کرتا ہے، اس سال ان میں سے ایک ملالہ یوسفزئی بھی تھی، جس کی کاوش، حوصلہ اور تعلیم سے محبت کو جہاں دنیا بھر میں پذیرائی مل رہی تھی، وہیں حکومت پاکستان نے بھی ملالہ کو امن ایوارڈ دینے کا فیصلہ کیا۔ جی تو ناظرین، اس ٹائم میں اس ہیرو کے ساتھ بیٹھ گئی ہوں اور ان سے پوچھیں گے ہم لوگ ان کے بارے میں، ملالہ یوسفزئی کے ساتھ۔ تو پوچھتے ہیں، جی السلام علیکم ملالہ۔ وعلیکم السلام۔ کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اچھا ملالہ، سب سے پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ جب آپ کو ہالینڈ نے ایک انسٹیٹیوٹ ہے ہالینڈ کا جس جی میں پوری دنیا سے 5 بچوں کو انہوں نے کیا تھا نامینیٹ، جب آپ کو پتہ چلا کہ آپ بھی نامینیٹ ہوئی ہیں اس کے لیے، تو کیا فیلنگ تھی آپ کی؟ اس وقت میں بہت زیادہ خوشی محسوس کر رہی تھی اور فخر بھی محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ میں پہلی پاکستانی بچی تھی جس کو اس ایوارڈ کے لیے نامینیٹ کیا گیا۔ اچھا، اور میرے والدین، میری سہیلیاں بہت زیادہ خوش تھی، سب لوگ مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے کہہ رہے تھے۔ تھے۔ جی اچھا، جب یہ سوات میں یا مہنگورہ میں جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، تو اب خاص طور پہ جو بچے ہوتے ہیں وہ ڈر جاتے ہیں اس موقع پہ آ کے، لیکن آپ نے یہ انیشیٹ لیا اور آگے بڑھی، تو کیا سوچ کے آپ آگے بڑھی تھی اس طرح سے؟ میرا یہ خیال تھا کہ اگر میں آج اپنے ان لوگوں کے لیے آواز نہیں اٹھاؤں گی تو کب اٹھاؤں گی، اور یہ لوگ آج ضرورت میں ہیں، آج مجھے ان کی مدد کرنی چاہیے، اور میں نے خود کی بھی مدد کی اور ان کی بھی مدد کی۔ میں نے نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کو ایز اے ٹول استعمال کیا، یہاں کی جو لوکل چینلز ہیں اس کے تھرو میں نے گورنمنٹ سے ڈیمانڈ کی پاکستانی گورنمنٹ سے آپ نے جی ڈیمانڈ جی کی؟ اچھا، کہ آپ جو ہے حالات پر غور کریں کہ یہ ہو کیا رہا ہے سوات میں، آرمی کا جو آپریشن ہے اس پہ بھی تھوڑا غور کرے کہ وہ کر کیا رہے ہیں، اور طالبان جو کارروائی کرے اس پہ بھی غور کرے، اور آپ جو ہے مطلب ہمارے ایجوکیشن پہ بین لگی ہے اس کے خلاف کچھ کرے۔ اچھا، ان دنوں اسکول بند ہو گئے ہوئے تھے آپ کے؟ جی بالکل، جب اسکول بند ہوا تھا تو وہ جنوری 2009 کا مہینہ تھا، جب طالبان نے اعلان کیا کہ 15 جنوری 2009 کے بعد کوئی بھی لڑکی اسکول نہیں جائے گی۔ طالبان نے کیا تھی؟ جی، اچھا، FM ریڈیو پر، تو اس اعلان کے بعد کوئی بھی جو ہے لڑکی اس نے اسکول آنے کی جرت نہ کی۔ آپ بھی نہیں نکلی تھی وہاں سے باہر؟ تو میں 15 ڈیز کے لیے نہیں گئی تھی، لیکن پھر میں نے بعد میں ڈیسائیڈ کیا کہ میں گھر کے کپڑوں میں جاؤں گی اسکول، اور اپنی جو بکس وغیرہ بیگ جو ہے وہ چھپا کے لے جاؤں گی تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ میں اسکول کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ تو ہم مطلب چپکے چپکے جایا کرتے تھے۔ آپ کا کانٹیکٹ ان کے ساتھ کیسے ہوا تھا؟ کسی نے آپ کو بتایا تھا کہ اب اپنی پوری دن کی جو آپ تھی ان کو بتائیں، یا خود آپ کے ذہن میں یہ بات آئی؟ ہم نے مل کر یہ کیا تھا، انہوں نے، اس کورسپونڈنٹ نے، میرے والد نے اور میں تو نے۔ خوف آیا، کوئی ڈر، ٹینشن کہ نہیں کیا وہ ہوگا؟ ڈائری جو ہے وہ میں اپنی فرضی نام گل مکئی سے لکھا کرتی تھی تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے، اور ڈر تو تھا لیکن زیادہ نہیں تھا، کیونکہ والد کا سپورٹ تھا میرے ساتھ اور اچھا، بہت سارے لوگوں کا ہاں، سپورٹ تھا۔ اچھا چلو، اب پہلے جب ملالہ یوسفزئی اس حادثے سے پہلے، ان دنوں سے پہلے جب اسکول جاتی تھی، تب تو ایک عام اسٹوڈنٹ کی طرح اس کو ٹریٹ کیا جاتا تھا، لیکن یہ سب اناؤنس ہونے کے بعد جب آپ کو ایوارڈ ملا، نامینیٹ ہوئی، اس کے بعد کس طرح کو ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ تو اسکول میں تو بالکل ویسا ہی ٹریٹ کیا اچھا، جاتا ہے جیسا پہلے